सांप डसेगा तेरी जान चली जाएगी, बुरा दोस्त डसेगा तेरा ईमान चला जाएगा। इस्लाम हर दिल अजीज हज़रत मौलाना फ़ज़ीलतुल शेख मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब कुरैशी दामत बरकातहुमुल आलिया, हम उनके इंतहाई मशकूर हैं कि वो अपनी ख़ानदानी तौर पे बड़ी मजबूरी थी, उनकी अहलिया बीमार थी, अभी भी वो ऑपरेशन थिएटर में हैं, कि उन्होंने शफ़क़त फरमाई हमारी दावत पे। तमाम हज़रात से गुजारिश है कि दिलजमी के साथ उनका बयान फरमाएँ। हम हज़रत को खुश आमदीद भी कहते हैं गुजरांवाला उलमा फ़ोरम की तरफ से, जमीयत अहले सुन्नत की तरफ से, उलमा राब्ता कमेटी की तरफ से, तमाम अकाबिरीन की तरफ से हज़रत के मशकूर हैं और हज़रत को खुश आमदीद कहते हैं। बिला ताख़ीर हज़रत मौलाना मुनाज़िर इस्लाम मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुबस्मिलन व मुहम्दिलन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा, अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज 23 अक्टूबर 2022 बरोज़े इतवार है और अहले हक़ की एक अज़ीम सरज़मीन मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात जामे मस्जिद शेरांवाला बाग गुजरांवाला में आप और हम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत व नामूस सहाबा कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं। मेरे दोस्तों, आज हम जिस शख्सियत की दीनी खिदमात की खराज तहसीन के लिए जमा हैं, उनकी खिदमात के लिए अभी मौलाना मुनीर साहब तो 70 साल की बात कर रहे हैं। अगर हज़रत इमाम आले सुन्नत वल जमात उस्ताद ज़िल मुकर्रम शेखुत तफ़सीर वल हदीस मोहम्मद सरफराज खान सफदर रहमहुल्लाह के साथ मिला लिया जाए तो ये 1 सदी से भी ज़ायद की खिदमात बनती हैं। हज़रत मौलाना ज़ाहिदुर राशिदी दामत बरकातुहुमुल आलिया दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है। मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे उस्ताद मोहतरम के फ़र्जंदे अर्जुमंद, मेरी भी हज़रत शेख रहमहुल्लाह से एक निस्बत तलम्मुज़ रही, और हम जैसा कोई बंदा या मुझ जैसा बंदा बैठकर हज़रत पर कोई बात करे तो मेरे ख्याल में शयान शान न हो। मैं सिर्फ इतनी बात करता हूँ कि ई खाना हमा आफ्ताब आस्त, अल्लाह ताला ने इन लोगों को दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, दीन इस्लाम की खिदमत के लिए और खालिसतन मज़हब के दिफा के लिए चुन लिया है। रब्बे करीम ने हज़रत इमाम अहले सुन्नत वल जमात पर वो करम फरमाया था कि रहती दुनिया तक यकीन माने अगर अहले बातिल कोई 7वां जन्म भी हो सकता हो, वो भी लेकर आ जाएं तो इनके दलाइल का मुकाबला नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ने उनकी औलाद पर भी यही करम और फजल का मामला फरमाया है। हज़रत मौलाना ज़ाहिदुर राशिदी दामत बरकातुहुम खिदमात सिर्फ मुल्क में नहीं है, बैरून मुल्क का बड़ा तबका भी इनकी सलाहियत और अहलियत को मोतरिफ़ है। सिर्फ अपने नहीं, बेगाने में इनकी सलाहियत के मोतरिफ़ हैं। यकीन मानिए, मैं कभी तहरीर पढ़ने में अगर दिलचस्पी रखूँ ना, हज़रत इमाम अहले सुन्नत और बड़े बुज़ुर्गों की बात अपनी जगह, हज़रत मौलाना यूसुफ लुधियानवी शहीद रहमहुल्लाह या शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातुहुम या हज़रत मौलाना ज़ाहिदुर राशिदी दामत बरकातुहुमुल आलिया, रब्बे करीम ने इनकी कलम में वो चाशनी दी है कि जब आप इनकी तहरीर को पढ़ेंगे तो शायद 1 सफ़ा 2 सफ़े 3 सफ़ों की बात नहीं, जब तक मज़मून मुकम्मल नहीं होगा आपकी चाहत की प्यास की तकमील नहीं होगी। आप पढ़ते ही पढ़ते चले जाएंगे। रब्बे करीम ने इनको सलाहियत से नवाजा है। मेरे दोस्तों, तहफ़्फ़ुज़ नामूस सहाबा और नामूस रिसालत कॉन्फ्रेंस है। एक बात जहन में रखें, तहफ़्फ़ुज़ कहते हैं किसी अमानत की हिफाजत करना, किसी अच्छी चीज़ की निगरानी करना। नामूस रिसालत और नामूस सहाबा, ये इज़्ज़त अल्लाह ताला ने
इन साहिबुल इज़्ज़त असहाबुल इज़्ज़त लोगों को खुद दी है। रिसालत और सहाबियत ये दोनों जो हैं ये अल्लाह ताला का इंतखाब है। इसमें कोई बंदे की अपनी सलाहियतों की बात नहीं होती कि कोई 1 करोड़ नफल पढ़ ले तो नबी बन जाए, 10 लाख नफल पढ़ ले तो सहाबी बन जाए। ऐसा नहीं है। नबी और सहाबी का जो मामला है वो अल्लाह ताला की तरफ से है। इरबाज़ इब्न सारिया रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो हदीस पाक जिक्र फरमाई है मुस्तदरक के हाकिम में, इमाम हाकिम ने उसको जगह दी है, वो भी यही है। रब्बे करीम के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह अख्तारनी वख्तार अली असहाबी, कि रब्बे करीम ने अंबिया में खत्म नबूवत के ताज के लिए मुझे चुना और तमाम उमम के असहाब में सहाबा को मेरी खिदमत के लिए चुना। तो जब अल्लाह ताला ने रिसालत मआब के ओहदे को भी चुना है और उनके साथियों के सहाबा के ओहदे को भी खुद चुना है, तो याद रखें तहफ़्फ़ुज़ का पहला काम भी अल्लाह ताला ने किया है। रब्बे करीम ने नामूस रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ भी किया है, कुरान करीम में उसको जगह दी है। तहफ़्फ़ुज़ नामूस सहाबा का काम भी किया है, कुरान करीम में उसको जगह दी है। सूरत नंबर 33 सूरत आज़ाब की आयत नंबर 57 रब्बे करीम ने तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूला लअनहुमुल्लाहु फ़िद्दुनिया वल आखिरा, कि जो अल्लाह के रसूल की नामूस के खिलाफ बात करें, इनको तकलीफ के मामले में बात करें, इनकी इज्जत पर कोई बात करें, तो रब ऐसे बदबख्त पर दुनिया में भी लानत करता है, आखिरत में भी लानत करता है। तो अल्लाह ताला ने बात फरमाकर नामूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ की खुद बात फरमाई है। ऐसे नामूस सहाबा का मामला है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन वो ज़वात कुदसिया है जिनके नामूस और इज़्ज़त की हिफाजत भी अल्लाह करीम खुद करते हैं, क्योंकि इंतखाब अल्लाह का है। अगर आप पहला पारा उठाएं, इसका दूसरा रुकू उठाएं, सूरत नंबर 2 सूरतुल बकरा उठाएं, तो रब्बे करीम फरमाते हैं कुछ लोगों को ईमान के लिए आइडियल और मॉडल चाहिए था, तो महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान का मॉडल यूं पेश किया कि आमिनु कमा आमन नास, सहाबा जैसा ईमान लाओ। मुफस्सिरीन लिखते हैं कमा आमन अबू बकरिन, कमा आमन उमरु, कमा आमन उस्मानु, कमा आमन अलीयुन, फरमा इन जैसा ईमान लाओ। मुमिन बनना चाहते हो, दीन इस्लाम को एक्सेप्ट करना चाहते हो, मजहब पे अमल करना चाहते हो, तो इन शख्सियात जैसा आप ईमान लाओ, इन जैसे मुमिन बनो, इन जैसे अकायद और नजरियात के हामिल बनो, तब जाकर आपका ईमान मोतबर है। लेकिन जो सामने वाला था उसे ईमान नहीं चाहिए था, उसे सहाबा पे तंज चाहिए था, उसने सहाबा पे एतराज करना था, तो एतराज करते हुए वो नुक्ता पेश करता है अनुमिनु कमा आमन सुफहा, नऊजुबिल्लाह, हम तो इन सहाबा को अक्लमंद भी नहीं समझते, हम इन बेवकूफों जैसा ईमान लाए। रब्बे करीम यूं फरमा सकते थे कद कज़बतुम, तुमने झूठ बोला, आप गलत कह रहे हो, इन्नकुम लकाज़िबून, आप कज़्ज़ाब हो, जैसे सूरत अल काफिरून सूरत नंबर 63 में फरमाया। लेकिन यूं नहीं, रब्बे करीम ने इनको इनकी जुबान में जवाब दिया, फरमाया अला इन्नहुम हुमुस सुफहा वलाकिन ला यअलमून, इन सहाबा पे तो हाथ अल्लाह का है, कोई गलती होगी भी तो वो अल्लाह और इनका मामला है, रब माफ करके रजी अल्लाह की सर्टिफिकेट दे रहा, तुम लोग बेवकूफ हो, तुम्हें अपनी बेवकूफी का इल्म भी नहीं है। इससे समझ आया नामूस रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ हो वो भी अल्लाह ने करके दिखाया, नामूस सहाबा का तहफ़्फ़ुज़ हो वो भी अल्लाह ताला ने करके दिखाया। मेरे दोस्तों, आज हम जिस वतन में बैठे हैं, वतन अजीज, सल्तनत खुदादाद मुल्क पाकिस्तान, यहाँ अब मसला ये है कि आज यहाँ पर पहले तो इस्लाम के नाम पे मुल्क बना, जब हम मुल्क में इस्लाम की बात करें तो ये भी जुर्म समझा जाता है, उसके लिए कवायद जवाबित बाउंड्रीज लगा दी जाती हैं, भी आप इस तरह दीन की बात कर सकते हैं। फिर हम उस लेवल को लेकर लीगली तौर पे जिद्दोजहद करते हैं और उस दायरा कार के अंदर रह के, उस दायरा बाउंड्री के अंदर रह के जब हम दीन इस्लाम के लिए बात बनवाते हैं तो कानून बनना मुश्किल हो जाता है, और जब कानून बन जाता है फिर हम हैरान हैं। वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पाकिस्तान, हमारे मुल्क के कंट्री का आईन, हमारे मुल्क का आईन होता है, हमारी कंट्री का वो आईन और ज़वाबित और कानून बन चुका होता है,
لیکن اگر کوئی اس قانون کو وائلیٹ کرے، اس قانون کی وائلیشن کرے، کوئی گستاخی میں ناموس صحابہ یا ناموس رسالت پر کوئی بات کرے، تو اس کے جواب میں بھی محنتیں ہمیں کرنی پڑتی ہیں، روڈ بلاک ہم کرتے ہیں، جلوس ہم کرتے ہیں، اسٹرائک ہمیں کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کرنے کے لیے درخواست بھی ہمیں جمع کرانی پڑتی ہے۔ بھائی یہ کیا معاملہ ہے؟ اگر باقی چیز ریاست کی رسپانسبلٹی ہے، باقی قوانین پہ عمل درآمد ملک کی ریاست کے بندوں کی ذمہ داری ہے، تم تنخواہ ہی اس چیز کے لیتے ہو، تمہیں نوکری بھی اس چیز پہ دی گئی ہے کہ تم ملک کے آئین اور قانون کے وفادار رہو گے، تو پھر کیا بات ہے کہ جو مذہبی قوانین ہے، پھر کیا معاملہ ہے جو اسلامی لاز ہیں، اسلامک لا پہ عمل کرنے کے لیے داڑھی والا اٹھے، پگڑی والا اٹھے، مسلمان اٹھے، مومن اٹھے۔ آپ لوگ کلمہ گو نہیں ہیں، آپ نے اسلام کا کلمہ نہیں پڑھا، آپ کو اگر اسلام کی چھوڑیں اپنے ملک کی آئین کے تحفظ کی فکر ہوتی تو یہ آپ کرتے، یہ ہمیں روڈوں پہ آ کر نہ کرنا پڑتا۔ اور میں اس پر بعض اوقات حیران ہوں، یقین مانیے ہمیں یہ تو دوسری طرح پہ گویا لڑایا جا رہا ہے۔ یہی ہم محرم کی مجالس پہ کہتے ہیں کہ جب وہاں سے کوئی بات اٹھے صحابہ کرام کی عظمت کے حوالے سے، تو ہم سب کہتے ہیں بھئی شیعہ سنی آپس پہ کیوں لڑے؟ جب ملک میں قانون موجود ہے، ایکٹ موجود ہے، آئین موجود ہے، اور جو ہے نا مقدس شخصیات کی گستاخی پر قانون حرکت پہ کیوں نہیں آتا؟ اس پر ذمہ داری پولیس کی ہے، اس پر ذمہ داری انتظامیہ کی، ہم اس پہ کیوں آگے آئیں؟ جس طرح باقی قوانین کے لیے ریٹ آف دا گورنمنٹ قائم کرنے کے لیے ریاستی طور پہ اس پہ ایکشن ہوتا ہے، اور ریاستی طور پہ باقاعدہ اس ریٹ کو نافذ کرنے کے لیے آخری حد تک جایا جا سکتا ہے، تو کیا مطلب ہے ملک پاکستان کلمے کے نام پہ معرض وجود میں آیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ بیس اور بنیاد بنی، اس کے باوجود بھی اس پہ عمل درآمد میں چیمیں جبی بھی ہوتے ہیں، اس پر اعتراضات بھی آتے ہیں، اس کے اوپر پھر بات کرنے والے پر بھی اشکال آ جاتے ہیں۔ یوں نہیں ہوگا، اگر ملک کا آئین ہے تو برابری کی بنیاد پہ پھر اس کا تحفظ پیش کیا جائے گا۔ میں ایک بات آپ کی خدمت میں رکھنے لگا ہوں، جب ملک میں ناموس رسالت پر کوئی بات آئے تو اس آئین اور قانون کے ترتیبوں کو خراب کرنے کے لیے ہمیں یہ کہا جاتا ہے جی غلط استعمال اس کا ہو جائے گا، لہٰذا اس کے لیے کوئی ترمیم، کچھ معاملات میں نرمی، کچھ فلاں دیکھا جائے۔ بھئی غلط استعمال تو چھوڑو، آج تک اس قانون کو تم نے صحیح استعمال ہونے دیا؟ کوئی اگزامپل دکھا دیں، کوئی مثال دکھا دیں، کوئی چیز بطور ثبوت کے دکھا دیں کہ آپ نے صحیح استعمال اس کا ہونے دیا ہو۔ اچھا، اس پر عام پولیس والا تو تحقیق نہ کرے، ایس پی لیول تک بندہ بیٹھ کے تحقیق کرے، ٹھیک ہے۔ جب ایس پی لیول تک تحقیقات ہوتی ہیں، اس کے بعد اس کو لوئر کورٹ، ہائی کورٹ بیٹھ کے آسیہ ملونہ کی سزا کو برقرار رکھتا ہے، پھر کیا معاملہ ہے؟ اوپر جا کر آدھے گھنٹے میں 9 سال کے کیس کو سن کے فارغ کر کے بڑی عزت اور احترام کے ساتھ اس کو آگے پہنچا دیا جاتا ہے۔ یہ تو وہی بات ہوئی کہ الزام دوسروں کو دیتے تھے، قصور اپنا نکل آیا۔ آپ نے ہمیں کہا کہ ناموس رسالت کے قانون کا استعمال غلط ہوا، جب قانونی تقاضے پورے ہو گئے، تمام لیگلی طور پہ ایک ایک چیز کو سیٹ کر کے قانون پیش کر دیا گیا ہے۔ ایس پی لیول کی تحقیق کرے، ایس پی تحقیق کر چکا ہے، جو تفتیشی افسر ہے وہ اسی لیول کو، اس گریڈ کا ہو، وہ تحقیق کر کے اور غصے سے اپنے پین کو توڑ چکا ہے کہ اس نے تو اس حد تک گستاخی کی ہے، اب میں کیا کروں؟ میں چاہوں تو اس کا منہ توڑ کے رکھ دوں، لیکن میں قانون اور آئین کا پابند ہوں، وہ قلم توڑ کے رکھ دیتا ہے، لوئر کورٹ اسے بحال رکھتی ہے، ہائی کورٹ اس سزا کو بحال رکھتی ہے، اور راتوں رات آپ اس کو ختم کر دیتی۔ تو یوں نہیں ہوگا۔ جب یہ معاملہ ہوگا پھر مذہبی طبقہ یہ بات سوچنے پر مجبور ہوگا کہ ہمیں جمہوریت کے نام پہ لولی پاپ دیا جا رہا ہے، ہمیں آئین کے نام پر کسی اور راستے پر ڈالا جا رہا ہے۔ پھر اگر یہ طبقہ یہ بات سوچنے پر مجبور ہو گیا تو پھر بتائیں ملک کا کیا حال ہوگا؟ یہی بات تو قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان رب کریم ان کی حفاظت فرمائے، وہی ارشاد ہر وقت فرماتے ہوئے آ رہا ہے کہ یاد رکھو اگر ملک پر کسی نے میلی آنکھ دیکھی تو آپ کو یہ ٹوپی اور پگڑی اور داڑھیوں والے دفاع کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہی ملک کے ساتھ ٹھہرے ہیں، یہی وفادار ہیں، کیوں؟ انہوں نے ملک بنایا تھا، یہی ملک بچائیں گے، اور کہتے ہیں میں نے کلاشن کوف کلچر کو ختم کر کے جمہوریت کے راستے سے، انتخاب کے راستے سے
الٹ نہیں بیلٹ کے راستے سے عوام کو میں نے اس چیز پر آمادہ کیا ہے، لیکن آپ لوگوں کے کرتوت ریاستی لیول پر ترتیبیں اس بات پہ نے ریورس گیئر پر مجبور کر رہی ہیں، ویڈرائلنگ پوزیشن پر ان کو لا رہی ہیں کہ جو اپنی طرف سے آپ لوگ اپنا بیہیویئر پیش کر رہے ہیں وہ نہیں ہے جو اس موقع پر پیش کیا جانا چاہیے۔ میرے دوستو، تو یہی حال ناموس صحابہ کے معاملے کا ہے۔ مین ٹی وی پر بیٹھ کر، نیشنل ٹی ویوں پہ بیٹھ کے، یہ 1.5 سال 2 سال پہلے کی بات ہے، ایڈوکیٹ لیول کی ایک خاتون بیٹھ کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اقدس پر کیچڑ اچھالتے ہوئے کہتی ہے جب خلیفہ وقت میں خاتون اول کو انصاف نہیں ملا تھا تو بتائیں اور کس کو انصاف ملے گا؟ بتائیں اس کے خلاف کیا ایکشن ہوا؟ کیا ایکشن ہوا؟ کیا معاملہ ہوا؟ حق یہ تھا اس کے خلاف ریاستی مشینری حرکت میں آتی۔ آپ اپنے آئین اور قانون کو خود وائلیٹ کر رہے ہیں، آپ تو اس پہ کوئی حرکت میں بات نہیں کر رہے۔ اگر حکومتی لیول کی شخصیات پر بات ہوتی ہے تو اس کے لیے پیکا اور ٹیکا کے قانون آ جاتے ہیں، باقی معاملات آ جاتے ہیں، لیکن اس شخصیت کے لیے جو افضل البشر بعد الانبیاء ہے، اس دھرتی پہ اس جیسا امت میں پیغمبر کے بعد رحیم و کریم کوئی نہیں ہے، ارحم امتی بی امتی ابو بکر رضی اللہ عنہ، اس کی عزت اور ناموس محفوظ نہیں ہے تو بتائیں پھر کس کی عزت اور ناموس محفوظ ہوگی؟ یہ ہمارے نیشنل ٹی وی پر ہو رہا ہے، یہ ہمارے اسکرین پر ہو رہا ہے، اور ہماری نیو جنریشن کیا سمجھے گی معاملہ کیا ہے؟ اور بوگس کیس، فضول کیس، غلط الزام، جھوٹا اور فیک الزام ایک اس شخص پر جو صحابہ کرام اور آل بیت عظام سمیت پوری امت کا امام ہے، اس پر تو کوئی اشکال نہیں۔ ایسے پیغمبر علیہ السلام کی ذات کے لیے کیا سے کیا معاملات نہیں آتے۔ اچھا، جب اس طرح قانون اگر حرکت میں آ بھی جائے، ہمارا مذہبی طبقہ، یہ داڑھی اور پگڑی والے اس بات پر ریاست اور حکومت کو مجبور کر دیں کہ واقعی اس نے آئین اور قانون وائلیٹ کیا ہے، اس کے خلاف ایکشن لے لیا جاتا ہے، تو پھر اس کے لیے عدالت میں ایک جو ہے نا کیا کہتے ہیں ایفیڈیوٹ جمع کرایا جاتا ہے، اجی یہ بے وقوف ہے، یہ پاگل ہے، اس کا دماغ کام نہیں کرتا۔ میں پوچھ سکتا ہوں، رسالت مآب کی ذات اقدس نعوذ باللہ تختہ مشق ہے؟ ناموس رسالت کا مسئلہ تختہ مشق ہے، جو اٹھے اعتراض کر دے اجی بے وقوف ہے۔ یہ بے وقوف کبھی آرمی چیف کی توہین تو نہیں کرتا؟ نہیں، یہ جو بے وقوف ہے، یہ جو پاگل ہے، اسٹوپڈ مین ہے، اس کے لیے آپ نے مینٹل سرٹیفکیٹ اور ایفیڈیوٹ جمع کرا دیا ہے، یہ کبھی کسی باقی سینئر افسر اور دفتر کی توہین تو نہیں کرتا۔ اسے توہین ملی ہے تو ذات اقدس کی ملی ہے۔ تو ان معاملات کو سامنے رکھنا چاہیے۔ میں ارباب اختیار اور ارباب اقتدار دونوں سے یہ بات کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن نہیں، اب آپ کو ہوش لینا چاہیے۔ ناخن سے معاملہ بہت گزر چکا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ چند باتیں میں نے آپ کی خدمت میں اس وقت کہی ہیں۔ میں نے ان حضرات سے معذرت کی تھی، مجھے گھریلو پرابلم ہے، تو میرے لیے آپ دعا بھی کریں۔ جس وقت میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، میری پہلی اور میری باوفا اہلیہ، جس کی وجہ سے مجھے اہلیہ کی تعداد میں رب نے اضافہ دیا، اس جیسی باوفا خاتون اس ٹائم اینیتھیزیا میں ہے، نشے میں ہے، او ٹی آپریشن تھیٹر میں ہے۔ میں نے صرف دین کے لیے اور حضرت مولانا زاہد الراشدی دامت برکاتہم کو خراج عقیدت کے لیے سفر کیا ہے۔ شاید اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے۔ آپ بھی دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ، اس سمے جتنے بیمار ہیں رب کریم سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائے۔ میں نے اسی عالم میں آپ کے سامنے جتنی ٹوٹی پھوٹی باتیں کر سکتا تھا میں نے کر لی، تفصیل انشاءاللہ پھر کسی اور موقع پہ۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔